चौपाजी आका इनामदार दे लगा के आवाज फरमाए दो के लौला के लमा फलक के अफलाक जे करे तोखे पैदा न करया तो जावी भी भी अफलाक पैदा न करया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जेकी कुन पैदा कयो रब करी सपाजी प्यारे हबीब अलैहि सलात व सलाम के सदके में पैदा कई ए उने जे अजमत ए उने जे शान में पैदा कई सुभान अल्लाह अलहमदुलिल्लाह जी गोठ करूड़े उने जे ई करूड़े जो गोठ असान जे पाकिस्तान या हिंदुस्तान जे मुरीदन में एक भी अहमियत रखदर गोठ आए सुभान अल्लाह तो करूड़े दे गोठ में करूड़े जे गोठ में तकरीबन कसर सन जगह जात रहे थी से समा बरादरी रहे थी उने सा कर यूं बजादो रहन थी पर समा बरादरी जो कसरत सा वडे में वडे जो गोठ आए गिलानी जमाल जो सो करूड़ो आए आए उने करूड़े में आओ बैठो आए आए उने करूड़े जे मानन सा जे मजाफात में आया आए उने सा हम कलाम आया आए या कोशिश करया को दा चंद गाली आवा के एड़ी ओड़ी उदाया जे के तवा के इन दुनिया में कम अचन ते हुन दुनिया में कम अचन सुभान अल्लाह अल्लाह जी जात मा बरकत पांजे कुदरत कमाल हमेशा देखा रहे हैं। एकड़ मिसाल ले लवा के अल्लाह साईं हजरत ईसा अलैहि सलाम के बनायो उने जो वालिद कोने उने जो वालिद कोने बीबी हवा के पैदा फरमाए उने जी वालदा कोने हजरत आदम के कल के ये जो नमाय नबी आया किते शादीशुदा जोड़ा वेतान मगर उनके औलाद को नहीं चो इन्ना अल्लाह अला कुल शयइन कदीर अल्लाह हर शय ते कादर है उन पजे कुदरत जो इजार कहने ने हवाले सा कहने के तरीके सा आसान के आवा के दिखाने वाले पजे चश्मन उन जी ज्यारत पई आई सुभान अल्लाह अजी जो को इते बाण कट जाए देखो करूड़े जो गोट तमाम मदो आए थोड़े मुके खबर आए तो धाणी धाणी की पखड़ी जो आए मगर जकरे ने वैसी समेती ना सी इने कसरत ने जकरे बाजत में आणी ना सो तो कम अल कम भाव समझा दो 3-4 हजार घर की बस्ती आई करूड़ो इने का घट कोन हो तो वधी को तो बल्कि घट कोन हो इन करूड़े में केतरा मानो अगे इंतकाल करे व्या समन दे तादाद में हजारन दे तादाद में इन गोठ का मानू और तुमकार इन दुनिया में लाडाणो करे कब्रिस्तान के अंदर आराम फरमाए मगर सबको वन्या ही जको जावा तमा मनायो पिया ही जको अजीम शान चर्चा तमा मुनक्कद कयो है वो उन अदा सबसे लाया है जिन असन दे बारे में वो कुरान करीम दी आयत पढ़ी तो वला तकूनु लिमे युक्तल फी सबीलिल्लाह अमवात बल अहया वलाकिन ला तशुरून सुभान अल्लाह अल्लाह का वादो खबरदार उनन के मौत न जो या अल्लाह सी मौत की न जो उन दम दिनो उनके साथ सड़ दिनो उनके साथ सफर थकायो उनकी जनाबे नमाज पढ़ी उनके कांधी खड़ी कब्रिस्तान में आया उनके कब्र के अंदर सामी में रखे हुए गांव पूरी वापस आया वो बस उनके मौत न जाऊं न फरमाए तो न न वला तकूनु आई उन्हें के न जाओ अमवात मौत न जाओ बल आया बल्कि वो जिंदा है जिंदा सुभान अल्लाह मुझे गाल तवज्जो सब दो पे जी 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 ओए ये जिंदा है जी पान जिंदा बिठाई अगर वला किल्ला तशऊर असा जे शऊर का उन जी जिंदगी मते आए असा में वो शऊर ना है असा में वो समझ ना है असा में वो बसीरत ना है असा में वो बसारत ना है जो असी पाजी अकेन के और के से जगो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मु वाक्य पढ़ो तो बदर जा शहीद बदर जा शहीद जदे शहीद थी जन्नत अलफिरदौस में वजंदा जन्नत जे कंदील अंदर जे सोणे नखे जी सूरत में पान में बोलियो कन पे खोरा को खाइन पे पान में गाली पे कर त पान त केडा मजे सा से रहू था पर पान जे के पोया उनन तो संतोष ही मरी गया हां उनन के केर बुधाए त सी से मजे में हूं सुभान अल्लाह
खबरदार गुमान बन के जो ये मरी गया वो पाजे रब को रिस्क खाई खाई सुभान अल्लाह अजे करूड़े दे गोठ में जेके 16 या 17 की माई से शहीद थेल तवा के मुबारक होजे ओए पाजे रब को रिस्क खाई रहा सुभान अल्लाह जी कान ते रिस्क खाई रहा है कि हु ते रिस्क खाई रहा है शहीद जो कतरो हदीस में आए शहीद जो कतरो पटपटे कोई करंदो आए अवल हो जन्नत अल फिरदौस में पांजो मकाम सुभान अल्लाह ते करूड़े ता जके शहीद न तमा ये न समझो के आम कब्रिस्तान वाला मुझे अकीदो न बल्कि ईमान आए जो वे महफिल में उन जा रूह तमा सा असा सा गदे असा के दिसी रहया ए असा जी तकरीर भी दी रहया ए वे मुस्तफी सी रहे सुभान अल्लाह नारे تابع رسول کے جو کو ذکر کے جو کرے تو مانو تے فورن چوندا بابا ہی شیا تھی گیا او ہن زین کے صاف کر دو اپ عزت رسول کے ذکر اسی کے جے چون تھا کوٹا کرو اسی اللہ دی ذات ما برکات دے چون تھا کرو سبحان اللہ اللہ فرمائے تو قل لا اصل لكم علی اجر الا المودت فی القربا اے حبیب تو چاہو ان صحابہ کے تے جے کرے موسی رب سا محبت رکھن دا قرب رکھن دا تے تو جے غریب سا محبت رکھ سبحان اللہ اکڑا صاحب یہ تھی ویدو یا رسول اللہ ہاں بدایو تواں جے غریب کیر ابا غور سا سمجھو کروڑے والا سبحان اللہ او بڑی تقریر گور کر چند گالو کندو جے کر تو سمجھی گا نا او سمجھ سو موجی محنت سجائی تھی سبحان اللہ سائیں تواں جے غریب کیر جن سا محبت کریو صدقو ونیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رسول کے قریب ہیں حضرت عمر فاروق رسول کے قریب ہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ قریب ہیں بیا صحابی سب رب قریب ہیں 124000 صحابی جیسے نبی کے قریب پیارا نبی جائے مگر ہتے جگہ قریب فرمایا گیا انہاں دا صحابی عرض کر یا رسول اللہ اسا کے بتایو تو مجھے قریب ہی نکے اسی انہاں سان محبت کرے سبحان اللہ نبی نے فرمایا تے علی فاطمہ حسن حسین یہ مجھا قریب جن انہاں سان محبت رکھی تے محمد سان محبت رکھی جن محمد سان محبت رکھی تے اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اسا جے کتن اہل سنت دے مولوی دے نام مسعود ہو رہے جو علی علی کردے انہاں دے چپ ڈکن دا انہاں دے روح میں خدا جائے کہ یہ پچھ بھرے سے جو علی علی کرن سان کو انسان شیو جو تھی بنے نہ بابا علی اسی علی جڑی ہستی یا پنج تن پاک جڑی ہستی اسی شیعہ دے چھوڑ دیو یہ تے اسا سنن جو ہے نا یہ تے مقدس ہستو اسا سنن جو ہے اسا ہرو ہرو انہاں دے بین دکھا دے دے شیو ایکڑی گل بتایا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دی ریاضت مبارکہ ہوندی وی جڑے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی کچہری میں بیٹھا ہوندا وا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دی نظر حضرت علی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے چہرے تے ایہی ہے مائی شریف نور جی جکو